वेलकम टू बोलते हाथ। फ्रेंड्स, मार्च 2025 का महीना लिब्राज के लिए कैसा रहेगा? क्या नए मौके मिलेंगे या चैलेंजेस आएंगे? क्या आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में नए रंग भरेंगे या कुछ मसाइल सामने आएंगे? और पैसा क्या इस महीने बरसेगा या बजट थोड़ा तंग रहने वाला है? ये हम सब आपको बताएंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं लिब्राज के कैरियर के बारे में। लिब्राज आपके कैरियर के मुकाम का मालिक सियारा चांद है जो मुसलसल अपनी पोजीशनें बदलता रहता है। अगर सिर्फ चांद की बुनियाद पर देखा जाए तो काम के शोबे में हासिल होने वाले नताइज बदलते रहेंगे। ऐसी सूरत हाल में जब हम आपके किस्मत, मुनाफे और दौलत घर की पोजीशंस पर नज़र डालते हैं तो हमें मालूम होता है कि मार्च का महीना आपको काम के लिहाज से मिले जुले नताइज दे सकता है। मुनाफे के घर का मालिक सूरज महीने के पहले निसफ में कमज़ोर और दूसरे निसफ में मजबूत होगा। ऐसी सूरत हाल में आप महीने के दूसरे निसफ हिस्से में निस्बतन बेहतर काम कर सकेंगे और बेहतर नताइज हासिल कर सकेंगे। कारोबार से वाबस्ता अफराद को इस माह बहुत एहतियात से काम करने की ज़रूरत होगी, क्योंकि कारोबार के लिए ज़िम्मेदार सियारा अतारत की हालत लो होगी। इसके अलावा साथ में घर का मालिक मरीख भी कोई ख़ास मदद फराहम नहीं करेगा, जिसकी वजह से कारोबार में कोई नई सरमायाकारी मुनासिब नहीं होगी। अपने तजर्बे की बुनियाद पर पुरानी चीज़ों को बरकरार रखना ज़रूरी होगा। बेहतर रहेगा कि इस महीने किसी भी क्रेडिट लेन देन से गुरेज किया जाए ताकि कारोबार में कोई नुकसान ना हो। दूसरी जानिब मुलाजमत पेशा अफराद इस माह काफ़ी हद तक साजगार नताइज हासिल कर सकेंगे। अगरचे छठे घर के मालिक की हैसियत आठवें घर में मुसलसल रहने की वजह से कमज़ोर समझी जाएगी, लेकिन इस माह मुश्तरी चांद के बुर्ज में होगा और चांद आपके कैरियर के घर का मालिक है। इस वजह से आपको अपने काम में काफ़ी हद तक साजगार नताइज मिल सकते हैं। ख़ास तौर पर महीने के दूसरे निसफ में आपकी तरक्की की राहें खुल सकती हैं। अब हम बात करते हैं लिब्राज के फाइनेंस के बारे में। तो लिब्राज माली मामलात की बात करें तो इस माह मार्च 2025 के महीने में आपके मुनाफे का मालिक सूरज माह की पहले निसफ में आपके मुनाफे के घर पर नज़र रखेगा, जो हर मुमकिन तरीके से आपको फ़ायदा पहुंचाने की कोशिश करेगा। ताहम ज़ोहल के साथ वाबस्तगी की वजह से आपको कोई बड़ी कामयाबी नसीब नहीं होगी, लेकिन आपको अपनी मेहनत और कोशिशों के मुताबिक नताइज मिलते रहेंगे। महीने के दूसरे निसफ में सूरज छठे घर में चला जाएगा और आपकी मेहनत का निस्बतन नतीजा बेहतर निकलेगा। इसका मतलब है कि आप आमदनी के लिहाज से बेहतर नताइज हासिल कर सकते हैं। फंसी हुई रकम भी वापस मिल सकती है। मुलाजमत पेशा अफराद भी इस माह कुछ अजाफी रकम कमा सकते हैं। ख़ास तौर पर वो लोग जिनके काम से मरात मिलती हैं, इन्हें इस माह ख़ास तौर पर महीने के दूसरे निसफ में अच्छी मरात मिल सकती हैं। दौलत के घर का मालिक मरीख इस माह औसत दर्जे में दिखाई दे रहा है, लिहाजा आप सख्त कोशिशें करने के बाद ही पैसा बचाने के काबिल हो जाएंगे। ताहम दौलत का सियारा मुश्तरी का सातवां रुख दूसरे घर पर कायम है, जो गैर ज़रूरी अखराजात को रोकने का काम करेगा। यानी आप पहले से महफूज शुदा रकम को ज़ाया नहीं होने देंगे, लेकिन ताज़ा बचत की उम्मीद बहुत कम है। इस तरह इस महीने यानी मार्च 2025 में आप माली मामलात में औसत दर्जे के नताइज हासिल कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं लिब्राज की सेहत के बारे में। तो महाना ज़ायचाद साल 2025 के मुताबिक मार्च सेहत के लिहाज से आपको थोड़ी कमज़ोरी दे सकता है। अगरचे आपके बुर्ज का मालिक सियारा ज़ोहरा ऊंची जगह पे है, लेकिन इसका ताल्लुक़ बीमारी के मुकाम से हो रहा है, जो कि सेहत के लिहाज से कमज़ोर कहलाएगा। इसीलिए इस महीने में आपकी सेहत के लिए भी एहतियात ज़रूरी है। बीमारी का सियारा ज़ोहल माह के पहले हिस्से में और आपके पाँचवें घर में जमा हो रहा है, जिससे मैदे से मुतल्लिक़ कुछ मसाइल पैदा हो सकते हैं। ख़ास तौर पर सूरज सफ़रा को बढ़ा सकता है। ऐसी सूरत में आपको बुखार या तेज़ाबियत की शिकायत हो सकती है। जो लोग पहले से ही असाब से मुतल्लिक़ किसी भी मसले में मुब्तला हैं,
انہیں بھی اس ماہ اپنے مسئلے سے باخبر رہنے کی ضرورت ہوگی، یعنی اس مہینے معدے سے متعلق مسائل، اعصاب سے متعلق مسائل، سر درد اور بخار وغیرہ جیسے مسائل ہو سکتے ہیں۔ ایسے میں اس مہینے میں صحت کے حوالے سے پوری طرح ہوشیار رہنا ہی دانش مندی ہوگی۔ اب ہم بات کرتے ہیں لبراز کی محبت اور شادی شدہ زندگی کے بارے میں۔ تو لبراز، اگر ہم مارچ 2025 کے مہینے کے لیے آپ کے محبت کے رشتے کے بارے میں بات کریں تو اس مہینے میں آپ کے 5ویں گھر کا مالک زحل ہے، مشتری نکشتر میں ہونے والا ہے، اور اس ماہ مشتری کی پوزیشن زیادہ سازگار نہیں ہے۔ یہ فطری ہے کہ ایسی صورتحال میں محبت کے رشتوں میں کچھ سست روی دیکھی جا سکتی ہے۔ بعض اوقات تھوڑی سی بے حسی کا ماحول بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ تاہم ماہ کے پہلے نصف میں سورج اور زحل کا 5ویں گھر میں ملاپ آپ کے درمیان کچھ اختلاف کا باعث بن سکتا ہے، لیکن اگر آپ 14 مارچ تک اپنی محبت کی زندگی کو متوازن رکھنے کی کوشش کریں گے تو مستقبل کوئی بڑا مسئلہ نہیں لائے گا۔ اگر ہم محبت کے سیارہ زہرہ کی بات کریں تو اس ماہ زہرہ بلند حالت میں ہے، جو کہ ایک سازگار چیز ہے، لیکن چھٹے گھر میں ہونے کی وجہ سے مکمل سازگار فراہم کرنے میں پیچھے رہ سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ محبت کی زندگی میں چھوٹی چھوٹی بحثیں دیکھنے کو ملیں گی، تاہم کوئی بڑا تنازعہ نہیں ہوگا اور آپ اسے پرسکون اور آسانی سے سنبھال لیں گے۔ اگر ہم ازدواجی زندگی کی بات کریں تو ایسی صورت میں 7ویں گھر کا مالک اس ماہ خوش نصیبی میں ہوگا، جو نہ تو سازگار ہے اور نہ ہی موافق۔ اس کا مطلب ہے کہ مریخ آپ کو اوسط درجے کے نتائج دے سکتا ہے۔ زحل کا تیسرا رخ 7ویں گھر پر مسلسل رہتا ہے، جو ماضی کے مسائل کو جاری رکھ سکتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی نئی پریشانی پیدا نہیں ہوگی، لیکن اگر گزشتہ ماہ سے ازدواجی زندگی میں کوئی مسئلہ ہے تو اس ماہ بھی برقرار رہ سکتا ہے۔ زہرہ اور مشتری کی آمد و رفت بھی اس معاملے میں کوئی بڑی مدد فراہم کرنے کے قابل نہیں ہے۔ ان تمام وجوہات کی وجہ سے آپ کو ازدواجی معاملات کو سنجیدگی سے لینے کی ضرورت ہوگی۔ مارچ کا مہینہ آپ کے محبت کے رشتے اور ازدواجی زندگی دونوں کے لیے غیر جانبدار معلوم ہوتا ہے۔ اس ماہ نہ تو کوئی بڑا مسئلہ سامنے آئے گا اور نہ ہی سابقہ حالات میں کوئی بہتری نظر آئے گی۔ جو کچھ ہو رہا تھا جیسے ہے ویسے ہی چلتا رہے گا۔ اب ہم بات کرتے ہیں لبراز کی فیملی لائف کے بارے میں۔ تو مارچ کے ماہانہ ذیچہ سال 2025 کے مطابق آپ کو عام طور پر مارچ کے مہینے میں خاندانی معاملات میں اوسط درجے کے نتائج مل سکتے ہیں۔ اس ماہ آپ کے دوسرے گھر کا مالک سیارہ مریخ خوش قسمتی کے گھر میں ہوگا، لہٰذا خاندان میں کوئی اچھا واقعہ ہو سکتا ہے۔ خاندان کا کوئی فرد مذہبی سفر پر جا سکتا ہے۔ دوسرے گھر پر مشتری کا نظر آنا بھی کچھ ایسا ہی اشارہ دے رہا ہے۔ ایسی حالت میں گھر والوں میں توازن رہے گا، اگرچہ زحل کا 10واں رخ دوسرے گھر پر رہے گا، جس کی وجہ سے معمولی عدم توازن پیدا ہو سکتا ہے، لیکن یہ عدم توازن نیا نہیں ہوگا، بلکہ وہی عدم توازن برقرار رہ سکتا ہے جو پچھلے کئی ماہ سے جاری ہے۔ اگر آپ کے گھر اور خاندان کے ماحول پیچھے کچھ مہینوں سے اچھا ہے تو آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر ماحول پہلے سے ہی خراب ہے تو پھر بھی ایسے ہی ماحول سے آگاہ رہنا ہی عقل مندی ہوگی۔ اس ماہ بہن بھائیوں سے تعلقات اوسط درجے پر رہیں گے۔ اگر گھریلو معاملات کی بات کی جائے تو چوتھے گھر کا مالک زحل مشتری کے برج میں ہوگا اور مشتری چوتھے گھر کو 9ویں نظر سے دیکھے گا، جس کی وجہ سے گھریلو معاملات میں بھی آپ کو ملے جلے نتائج مل سکتے ہیں۔ نہ تو سب کچھ موافق ہوگا اور نہ ہی کسی بڑی مصیبت کا امکان ہے۔ معمولی تضادات ہوں گے جنہیں آپ آسانی سے سنبھال سکیں گے اور برقرار رکھ سکیں گے۔ اب ہم بات کرتے ہیں لبراز کے خوش قسمت نمبر کے بارے میں۔ تو لبراز 3، 6 اور 9 نمبر مارچ کے مہینے میں خوش قسمت سمجھے جائیں گے، جبکہ مارچ کے مہینے کا خوش قسمت رنگ سبز، نیلا اور گلابی ہوگا، اور خوش قسمت تاریخیں 3، 9، 15، 21 اور 30 ہوں گی۔